जोया ने बिस्तर पर लेटे हुए अपने जिस्म को चादर से ढांप लिया था। जब आर्यन ने फर्श पर बिखरे हुए कपड़े उठाए और उसकी तरफ बढ़ाए, उसकी आंखें शर्म से झुक गई थीं। आर्यन का लहजा जहरीला था। उठो, कपड़े पहन लो और ये रोई हुई शक्ल बनाकर बाहर मत निकलना। दफ्तर में किसी को ये पंख नहीं पड़नी चाहिए कि हमारे दरमियान कुछ हुआ है। जोया की आवाज भरी हुई थी। सर, मुझे सर में शदीद दर्द हो रहा है। मैं अगले 2 दिन दफ्तर नहीं आ सकूंगी। आर्यन ने सख्त लहजे में कहा। मिस जोया, ये बात मत भूलना, मैंने पूरे खानदान की मुखालफत मोल लेकर तुम जैसी मामूली लड़की से निकाह इसलिए किया था कि कारोबार की थकावट के बाद चंद लम्हे सुकून के गुजार सकूं। उसने 500 के नोट फेंके और कहा, कल मुझे तुम्हें काले रंग की नाइटी में चाहिए। जोया बारिश के इस तेज तूफान में दफ्तर के बाहर एक छोटे से शेड के नीचे खड़ी बारिश से बचने की नाकाम कोशिश कर रही थी। आज काम करते करते शाम हो गई थी। आर्यन काम के मामले में बहुत सख्त थे। पिछले 2 दिन से तबीयत खराब होने की वजह से जोया ने छुट्टी ली थी और आज उसकी मेज पर 2 दिन का सारा काम जमा था। जैसे निपटाते निपटाते शाम हो गई थी। अब जब बाहर निकली तो तेज बारिश उसके मुंह चीर रही थी। घर की तरफ देखा। शाम होने में अब थोड़ी देर बाकी थी। अंधेरा होने से पहले घर पहुंचना चाहती थी। पता भाभी के भड़क जाने पर भाई का गुस्सा बढ़ जाता। अब वो तो गुस्से में आकर थप्पड़ भी मार देते थे। ये सब वो सिर्फ माँ की वजह से बर्दाश्त करने पर मजबूर थी। उसने कई बार अपनी माँ से कहा था, अम्मी, अब मुझे अच्छी नौकरी करने लगी हूँ, अब मेरे साथ चले, हम यहाँ नहीं रहेंगे, अलग घर में सुकून से रहेंगे। नसीमा बेगम ने उसका चेहरा दोनों हाथों में थामा और मुस्कुराते हुए कहा, बेटी, ऐसी बात दोबारा सोचना भी मत। अपना घर अपना ही होता है। तुम्हारा भाई जैसा भी है, सार का साया तो है। बाहर की दुनिया नहीं जानती। अकेली औरतों का ये जालिम जमाना नोच कर खा जाता है। जोया ने कहा, अम्मी, ऐसी तल्ख साया का क्या फायदा जो साया तो दे मगर साथ जलसा भी रखे। बेटा, फिर भी ये मेरा घर है जो मैंने बहुत मेहनत और कितने ख्वाब आंखों में सजाकर बनाया था। तुम्हारे बाप की जिंदगी की सारी कमाई है। अब मैं घर छोड़कर कैसे जा सकती हूँ? और अम्मी की बात पर मुंह बसोर कर रह जाती। इस वक्त भी इसका ध्यान अम्मी की तरफ था। जब तक वो घर ना पहुंची, भाभी बातें सुना सुनाकर हुक्म करती रहती थी। इतने में आर्यन की गाड़ी आकर रुकी। क्या बात है मिस जोया, अभी तक तुम यहाँ हो? आर्यन की आवाज पर वो अपने ख्यालात से चौंक कर बाहर आए। जी सर, कब से किसी गाड़ी का इंतजार कर रही हूँ, मगर इस मौसम में सवारी मिलना बहुत मुश्किल है। आजा मेरे साथ, मैं तुम्हें घर ड्रॉप कर देता हूँ। जोया इस पेशकश पर गहरी सोच में पड़ गई। अगर आर्यन की गाड़ी में बैठकर घर जाए तो कहीं नया फसाना न खड़ा हो जाए। भाभी भी तो हर वक्त इसकी तलाश में रहती है, मगर उस वक्त इनकार करना भी मुनासिब नहीं था। कब तक यूं खड़ी रहना पड़ता? क्या सोच रही हो? मिस जोया, आ जाओ, मुझे फिर एक जरूरी काम से जाना है। अब आर्यन के अंदाज में नागवारी झलक रही थी। जोया अब चलते हुए गाड़ी में बैठ गई। बारिश में खड़े होने की वजह से इसके कपड़े जगह जगह जिस्म से चिपके थे, जिन्हें वो हाथ से अलग कर रही थी। आर्यन की नजरों ने इसके सर से पांव तक तवाफ किया। लड़की तो बहुत खूबसूरत है। आज से पहले मुझे इसके हुस्न का अंदाजा नहीं हुआ। वो इसकी भीगी पलकों के बेदाग चेहरे और गुलाबी होंठों को देखकर सोचने लगा, कमाल है, कितना वक्त हो गया इस दफ्तर में काम करते हुए और मैं नजर भर का देखा तक नहीं। अपना पता बताओ जोया। जोया का पता बताने पर उसके माथे पर शिकनों का जाल बनने लगा। वो मेरे खुदा, मिस जोया, तुम इतने पसमानदा इलाके में रहती हो, वहाँ की सड़कें भी टूटी फूटी हैं, मेरी गाड़ी खराब हो जाएगी। सर, फिर आप मुझे यहाँ रोक दें, मैं किसी रिक्शे में चली जाऊंगी। नहीं मिस जोया, ये कोई बात नहीं, परेशान मत हो, मैं तुम्हें घर पर पहुँचा दूंगा। जब वो लोग घर के दरवाजे तक पहुंचे तो तूफानी बारिश रुके थे। घर के करीब पहुंचकर जोया ने आर्यन को चाय की पेशकश की। आर्यन इनकार करना चाहता था, मगर फिर जाने क्या सोचकर गाड़ी से उतर आया। जोया खौफ से खून खुश्क हो गया। इसने तो मैं यूं ही बात की थी। इसे अंदाजा नहीं था कि आर्यन वाकई चाय पीने पर तैयार हो जाएगा। अब घर में भाई भाभी और अम्मी को क्या जवाब देगी? घर के करीब पहुंचे तो
पहुंचे तो अंदर से आने वाली आवाज़ों को सुनकर दोनों अपनी जगह ठिठक गए। जोया का खौफ से रंग पीला पड़ गया। भी जोया, तुम्हारे घर पर सब ठीक है? इतनी आवाजें क्यों आ रही हैं? जोया ने मुश्किल से थूक निकला, सब ठीक है सर, सुबह तक तो खैरियत थी, पता नहीं क्या हो गया है, न जाने इस वक्त मेरा घर जाना मुनासिब भी होगा या नहीं। इतने में दरवाजा की आवाज के साथ खुला। घर में बहुत से लोग नजर आ रहे थे। दरवाजा खोलने वाली जोया की फूफो थी, जिनकी आंखों से उस वक्त गजब के शरारे फूट रहे थे। वो इसकी होने वाली सास भी थी, बल्कि इनके बेटे के साथ ही जोया की मंगनी हुई थी। आगे बढ़ी और बोली, ये कौन है जिसके साथ तुम कंधे से कंधा मिलाकर खड़ी हो? गैर इरादी तौर पर जोया आर्यन के बहुत करीब खड़ी हो गई थी। हिचकिचाकर उसने अपने और आर्यन के दरमियान फैसला पैदा कर लिया, मगर वहाँ मौजूद जितने भी लोग थे, इनकी आंखों में जोया के लिए इस कदर गुस्सा और नफरत नजर आ रहा था कि जोया को अपना सांस लेना भी दुश्वार महसूस होने लगा। क्या हो गया है? सब लोग मुझे इस तरह क्यों देख रहे हैं और घर में क्यों इकट्ठे हुए हैं? फूफो, मुझे बताओ ये कौन है? फूफो, ये मेरे साथ हैं, इनके दफ्तर में ही काम करती हूँ। आज 12 चीज तो कोई सवारी न होने की वजह से ये मुझे घर ड्रॉप करने आए, मगर सब इतने गुस्से में क्यों है? क्या हुआ? काम से वापसी में देर सवेर तो हो जाती है, मगर ये क्या कि भाभी ने पूरा खानदान ही घर पर इकट्ठा कर लिया। बेटा, तुम्हारी भाभी ने अब जो किया बिल्कुल ठीक किया, वो हमेशा ही ठीक थी, हम ही सब गलत समझते थे। अरे ऐसी बदकिरदार लड़की जो घर वालों की आंखों में धूल झोंके, जो गैर लड़कों के साथ तल्लक बनाए, ऐसी लड़की को घर में कौन रखता है? फूफो, बस करें, अब आप बहुत बोल रही हैं। ऐसा क्या कर दिया मैंने जो आप इल्जाम लगा रही हैं? और यहाँ पे खामोशी से इनकी सारी बातें सुन रहा था। लोगों, देखो जरा, एक तो चोरी और ऊपर से सीना चोरी। अब कामरान भी बाहर आ गए थे। गुस्से से उन्होंने जोया के मुंह पर बेदरपे के थप्पड़ मारे। आर्यन ने उन्हें पकड़कर पीछे किया। ये कोई तरीका नहीं है इस तरह बात करने का। वो आपकी बहन है, आपके घर की इज्जत है, और आप सब ने दरवाजे पर तमाशा लगा दिया। आसपास मोहल्ले वाले क्या सोचेंगे? आपको जरा भी ख्याल नहीं है जो कुछ इसने किया है, क्या वो सही है? ऐसे हमें किसी को मुंह दिखाने के काबिल नहीं छोड़ा। जोया तो मुंह पर हाथ रखे बेयकीनी से फटी फटी निगाहों से अपने भाई को देख रही थी, जिसने इतने लोगों के दरमियान इसकी जात पर कीचड़ उछालना शुरू कर दिया था। कामरान उसे घसीटते हुए घर के अंदर ले आया। आर्यन को इस तरह सूरत हाल पर घर से बाहर जाना मुनासिब नहीं लगा। वो भी घर के अंदर आ गया और फिर सारी बात उसके सामने खुल कर आ गई। भाभी ने मोबाइल आर्यन और जोया की आंखों के सामने लगाया, जिसे देखकर जोया की आंखें शर्म से झुक गई थी। इसमें जोया की वीडियो थी। इसमें वो बेलिबास गैर इखलाकी हरकतें और एक लड़के के साथ कर रही थी। वो लड़का कौन था? उसका चेहरा गैर वाज़ेह था, मगर वो जोया ही थी। उसका चेहरा इस कदर साफ शफाफ नजर आ रहा था कि पहचानने में बिल्कुल भी गलती का इम्कान नहीं था। आर्यन ने बेयकीनी से जोया की तरफ देखा। इसने जब जोया को देखा तो एक ही तरह के गुलिये में देखा था। सीधे साधे ढीले ढाल शलवार कमीज में सर पर दुपट्टा लिए वो खास मुआजिज नजर आती थी, मगर ये वीडियो इस दिलचस्प निगाहों से देखी थी। मगर फिर इस पर यह इंकशाफ हुआ कि ये वीडियो असली नहीं है, और इन लोगों को ये बात समझाने की कोशिश की, मगर वहाँ कोई आवाज सुनने को तैयार नहीं था। अरे ये वीडियो बिल्कुल असली है, ये झूठी वीडियो कौन बनाएगा और क्यों इसके साथ किसी की क्या दुश्मनी है? अब इस बात का आर्यन क्या जवाब देता? अब वो बगैर कुछ कहे खामोश जोया की तरफ देखता रहा। इसका चेहरा उल्टे की मानंद सफेद पड़ गया था, आंखों से आंसू झुर्रियों की मानंद बह रहे थे, और सब लोग उस पर नफरत और तहकीर की बारिश बरसा रहे थे। ऐसे माहौल में एक नसीमा बेगम थी जो बिल्कुल खामोश थी, जिनके मुंह से एक रोफा तक नहीं निकला था। एक वो थी जो जोया की बेगुनाही की गवाह थी, और वो जानती थी कि इनकी बेटी कभी कुछ गलत कर ही नहीं सकती। यकीनन इनकी बेटी को फंसाने के लिए किसी ने साजिश की है, मगर इनकी बात पर यकीन कौन करता? सब सवाल पूछते हैं कि जोया के साथ ये हरकत कौन करेगा, और यही तो वो नहीं जानते थे कि इनकी बेटी ने आखिर से क्या बिगाड़ा था जो इसकी सीधी सादी इज्जत पर हमला कर दिया।
زویا کو لگ رہا تھا کہ وہ ایک بند گلی میں آ گئی ہے، ایک ایسی بند گلی جس سے باہر نکلنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ سب لوگ اسے اپنے دشمن ہی لگ رہے تھے جو اس پر باتوں کے پتھر پر تار لیے تھے۔ ایسے میں اریان نے پل بھر میں ایک فیصلہ کیا اور پھر اپنے فیصلے سے سب کو آگاہ کیا۔ میں زویا کے ساتھ نکاح کرنے کے لیے ابھی اور اسی وقت تیار ہوں۔ میں ان کے سر پر عزت کی چادر ڈالنا چاہتا ہوں تاکہ کوئی ان پر دوبارہ بات نہ کرے۔ اچانک سارے مجمع میں خاموشی چھا گئی۔ زویا کو بھی اپنے کانوں پر یقین نہیں آ رہا تھا۔ پھٹی پھٹی بے یقین نگاہوں سے وہ اریان کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اس نے آنکھوں ہی آنکھوں میں زویا کو جیسے پرسکون ہونے کا اشارہ کیا تھا، اور پھر اس کے بعد سب کچھ اتنی جلدی ہوا کہ زویا کو سنبھلنے کا موقع ہی نہیں مل سکا۔ خاندان کے لوگوں نے اب اور بھی زیادہ باتیں بنانا شروع کی۔ اس سے زیادہ چلاک اور مکار لڑکی ہم نے نہیں دیکھی۔ پہلے کس نے میرے بیٹے کو پھنسایا۔ میں نے بیٹے کو منع بھی کیا کہ تمہارے میں اس گھر سے رشتہ نہیں کروں گی، مگر اس نے مجھے زہر کھانے کی دھمکی دی۔ تب جا کر میں نے اس کے ساتھ اپنے بیٹے کی منگنی کرنے پر تیار ہوئی، اور اب کسی اور لڑکے کے لیے اس نے میرے بیٹے کو دھوکہ دیا، اور ساتھ ہی اس نے ایک اور لڑکا بھی شکار کر لیا۔ پھپھو اپنے جگر کے ابرے چھوڑ رہی تھی۔ بھابھی بھی کیوں پیچھے رہتی، انہیں بھی تو موقع مل گیا تھا۔ میں بھی تو یہی کہتی تھی کہ لڑکی کے علامات ٹھیک نہیں ہیں۔ اس کے رنگ ڈھنگ تو شروع دن سے خراب تھے، مگر اب ہی میری بات کو سمجھ نہیں سکے۔ ایسے تو نوکری کے بہانے گھر سے باہر نکل گئی، اپنے باپ کے ساتھ اس کا چکر چل رہا تھا، اور دیکھو کیسے بات سے موقع سے فائدہ اٹھا کر اس سے نکاح کر لیا۔ بابی سے تو کسی طرح بھی اریان خان کی دولت، وہ بڑی گاڑی اور ان کا رہن سہن ختم نہیں ہو رہا تھا۔ اکثر زویا گھر میں اپنے سر کے بڑے سے بنگلے اور ان کی دولت کے بارے میں اپنی ماں کو بتاتی تھی۔ اس کے لہجے میں حسرت ہو رہی تھی کہ اکثر کہتی تھی کہ ماں، اللہ لوگوں کو اتنا نواز دیتے ہیں نا، اور کچھ لوگوں کو محروم رکھتا ہے۔ بیٹی اللہ کی مشیت ہے، اس کی تقسیم ہی وہی جانے، اور اس کی یہ ساری باتیں اس کی بھابھی سنتی تھی۔ جلی دل میں وہ بھی ان لوگوں کے ذہن سہن اور دولت کے بارے میں سن کر جلتی رہتی۔ ان کا کبھی بھی اریان یا اس کی فیملی سے سامنا نہیں ہوا تھا، اور اب جب ان کی وہ نان جس کے ساتھ انہیں دنیا میں سب سے زیادہ نفرت محسوس ہوتی تھی، جس کے لیے وہ کبھی کچھ اچھا سوچ ہی نہیں سکتی تھی، وہ نان اس بڑے سے گھر میں بیاہ کر جا رہی تھی، یہ بات ان سے قیمت پر بھی برداشت نہیں ہو رہی تھی۔ نکاح کے بعد اریان نے زویا کو فی الوقت اپنے ساتھ رخصت کرنے سے انکار کیا۔ اس کی ماں کو سمجھاتے ہوئے کہنے لگا کہ ابھی یہ کچھ دن آپ لوگوں کے پاس ہی رہے گی، جب تک میں کچھ مسائل ہیں ان سے نپٹ لوں گا۔ اگر یہ دفتر میں آنا چاہے تو آتی رہے گی، ابھی یہ میری آپ کے پاس امانت ہے۔ نسیمہ بیگم تو پورے خاندان کی باتوں کو سن کر اپنی بیٹی کے مستقبل کا سوچ کر بری طرح بیٹھ گئی تھی۔ جب اپنی بیٹی کو اتنے شاندار انسان کے ساتھ منسوب دیکھا تو ان کے وجود میں سکون کی لہر اتر آئی۔ ٹھیک ہے بیٹا، جب تک تم اپنے گھر والوں کو بھی اس رشتے کے بارے میں بتا دو تب تک وہ وہاں نہیں جاتے۔ ہم لوگ زویا کو اپنے پاس ہی رکھیں گے۔ اریان کے وہاں سے جاتے ہی ایک بار پھر سے پورے گھر میں پانچ کی بولیاں شروع ہو گئیں۔ سب کا مقصد زویا کے کردار کشی تھا۔ اب تو اس کا منگیتر بھی وہاں پہنچ گیا تھا، اور وہ اس کی وہ نادیدہ برائیاں بیان کرنے لگا جو اس نے کبھی کی ہی نہیں تھی۔ وہ خود زویا سے بات کرنے کے لیے مرا جاتا، بار بار اسے کال کرتا، اور وہ اسے جواب تک نہیں دیتی تھی، اور اب وہی زویا کی کردار کشی کر رہا تھا۔ سب کو کتنے فخر سے بتا رہا تھا کہ زویا نے اس کی کس طرح پھنسایا تھا اور اس کے ساتھ کتنی گندی باتیں کرتے تھے۔ یہ دراصل اس کا انتقام تھا جو زویا کے اپنے ہاتھوں سے نکل جانے پر اس نے ہنسنے بکھرنے پر مجبور کر رہا تھا۔ زویا اپنے ماں کے کمرے میں آئی، دروازہ بند کر کے ان کے بستر پر لیٹ کر ان کی گود میں سر رکھ کر بری طرح سے رونے لگی تھی۔ آج کے دن کا اختتام اس پر پوری طرح سے یأس و فکر اتار گیا۔ اگلے دن اس نے دفتر میں اریان کے ساتھ ملاقات ہوئی۔ ابھی وہ اپنے کیبن میں بیٹھی تھی کہ جب اریان کے پرسنل نمبر پر کال آئی۔ اریان کا نمبر دیکھ کر ایک بار اس کا دل زور سے لگا۔ جی سر، میرے ویسٹ روم میں آؤ، تمہارا انتظار کر رہا ہوں۔ دفتر میں ایک الگ ریسٹ روم تھا،
यहाँ पर सिर्फ आर्यन का ही महसूस किया होता। सब दोबारा अंदर बंद दरवाजा बंद करके वो रेस्ट रूम में आई थी। कमरे का दरवाजा हल्के से खुला हुआ था। उसने दस्तक दी तो आर्यन की संजीदा आवाज उसके कानों से टकराई, दरवाजा खुला ही अंदर आ जाओ। कमरे में नईम अंधेरा फैला हुआ था। वो भीनी भी खुशबू जोया को अपने हवास पर छाती हुई महसूस हो रही थी। उसके कदम जैसे जमीन ने पकड़ लिए थे। सामने सोफे पर आर्यन बैठा उसका इंतजार कर रहा था। यहाँ मेरे पास आओ, एक बार तुम्हारा पूरा वजूद पूरी तरह से कांप गया। पहली बार उसे अपने आर्यन के दरमियान मौजूद रिश्ते का एहसास हुआ था। उसका दिल जैसे पसीने धोकर बाहर आने को बेताब हो गया। इतनी बुरी तरह से घबरा रही थी कि हथेलियां भी पीछे से भीग गई थी और उसे बार बार पसीना आ रहा था। आर्यन ने उसे पकड़कर अपने करीब कर लिया। सारे फासलों को उसने एक लम्हे में मिटा दिया था। इतने दूर क्यों बैठ रही हो? उसके ऊपर झुकते हुए बोला तो जोया पूरी तरह घबरा गई। उसके मुंह से तो आवाज तक ही नहीं निकल रही थी। बोलो, कुछ पूछ रहा हूँ तुमसे, इतनी घबराई हुई क्यों लग रही हो? बस यूं ही इसकी बात पर आर्यन ने हल्का सा कहकर लगाया, मैं तुम्हारे लिए कोई गायब तो नहीं। पिछले 6 महीनों से तुम मेरे साथ यहाँ पर काम कर रही हो। हम दोनों एक दूसरे के लिए अजनबी तो नहीं। एक लम्हे को जोया इसकी बात पर चुपचाप रह गई। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या कहे। सर, कल जो भी हुआ आर्यन ने इसके मुंह पर हाथ रख दिया। कल तक जो भी था वो तुम्हारा माजी था और अब माजी के बारे में बात करने वाला इंसान नहीं हूँ। वो सिर्फ हाल में जीता हूँ और हाल ही तुझ बात करता हूँ। तो मुझे हाल में रहना और मुस्तकबिल में झांकना अच्छा लगता है। माजी परस्त लोग मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं। जोया के सीने से जैसे बड़ा बोझ सिरका था। वो तो समझ रही थी कि शायद आर्यन इससे कल वाले हादसे पर बात करेगा, इससे वीडियो के बारे में जोर से सवाल करेगा, मगर आर्यन तो सीधे से इस बारे में बात करना दूर की बात सुनने पर भी तैयार नहीं था। आप बहुत अच्छे हैं सर, जिस तरह आपने कल मेरा ख्याल रखा, मेरे सर पर इज्जत की चादर डाली, आपकी कदर मेरी नजर में और बढ़ गई है। मगर मुझे खुद पर शर्मिंदगी भी है। आर्यन जो इसके बालों को रिबन से खेलते हुए इसकी बात गौर से सुन रहा था, आखिरी बात पर चौंक रहा था। शर्मिंदगी? कैसे शर्मिंदगी? आप मेरी वजह से मुश्किल में पड़ गए सर। अरे तो मैं मुश्किल में कैसे पड़ गया? भला मुझे मुश्किल में डालने वाला अभी तो पैदा ही नहीं हुआ। जोया की बात पर एक पल को खामोश हो गई। मेरा कहने का मतलब नहीं था, मैं ये कह रही थी कि आपकी फैमिली, आपके वालिदैन, वो भी तो इस रिश्ते के बारे में कुछ जानते भी नहीं हैं। तो देखो जोया, इसने जोया को सख्ती से टोक दिया था, वो मेरा हेडेक है, तुम्हारा नहीं। अब तक मुझे इरिटेट कर रही हो। जिन चीजों से तुम्हारा कोई कंसर्न नहीं है, इनके बारे में तुम्हारा सोचना बनता नहीं है। और वैसे भी अगर मैं बुज़दिल होता तो दूसरों के बारे में सोचकर कोई फैसला करने वाला होता तो कल मैं ना करता। और मैंने निकाह भी कर लिया। सारी बातों को छोड़ो और अब तो मुझे ये बताओ कि तुम्हारा अब क्या इरादा है? आर्यन की सारी बातों को गौर से सुनते हुए उसकी आखिरी बात पर वो जैसे रुक सी गई। क्या मतलब, क्या कहना चाहते हैं आप? मेरा वही मतलब है कि तुम समझ रही हो। उसका चेहरा अपने हाथों में थाम कर उसके माथे पर मोहब्बत की मोहर सबक करते हुए बोला था, ये कहना चाहता हूँ कि मैं तुम्हें पहली नजर में पसंद करने लगा था, मगर कभी इसका इजहार नहीं किया, ये सोचकर कि तुम समझोगी कि तुम्हारा बॉस ठरकी है, एक दिल फेंक इंसान है। मगर मैं तुम्हारा बॉस ही नहीं, तुम्हारा शोहर भी हूँ। अब तो मैं तुम पर ठड़क भी झाड़ सकता हूँ और तुमसे बेतहाशा प्यार भी कर सकता हूँ, क्योंकि अब तो मेरे पास बकायदा सर्टिफिकेट भी है। इसकी बात पर जोया ब्रश कर गई, मगर सर अभी तो हमारी रुखसती भी नहीं हुई। अब उसे अंदाजा हुआ कि कमरे में भीनी खुशबू इन फूलों की थी। आर्यन ने बेड पर ताजा फूलों की सेज बिछा रखी थी और वो इसका हाथ पकड़कर ठीक सेज की तरफ आई और जोया का हाथ कांप रहा था। वो धड़कते दिल से साथ आ रहे कदम से कदम मिलाकर चल रही थी और फिर आर्यन ने उसे कदम प्यार किया कि हो इतना आप अपना जैसे भूल गई हो।
آج اسے لگ رہا تھا کہ وہ دنیا کی خوشی قسمت ترین انسان ہے کہ اسے اتنا اچھا چاہنے والا اتنا شاندار انسان ملا، جس کے سامنے ہزاروں لوگ ساتھ جھکا دیتے ہیں، جس کے سامنے لوگ بولنے سے بھی پہلے سوچتے ہیں، اور وہ آدمی اس پر مر مٹا تھا۔ اسے اپنی خوش قسمتی پر اشک آ رہا تھا۔ نہ آریہ خود دفتر میں گیا تھا اور نہ اسے کوئی کام کرنے دیا۔ جب چھٹی کا وقت ہوا تو تب اس نے خود ہی زویا کو گھر پر ڈراپ کیا تھا۔ اب زویا کو کسی بات کا ڈر بھی نہیں رہا تھا، نہ کسی کے سوالوں کا، نہ کسی کی باتوں کا۔ آریہ اس کا شوہر تھا، ایک مضبوط سایہ اس کے ساتھ تھا، وہ بھلا کسی کی باتوں سے کیوں ڈرتی؟ آریہ نے گاڑی سے اترتے ہوئے اس کے ہاتھ پر کچھ پیسے رکھے تھے۔ یہ کیا؟ یہ تمہارا خرچہ، بیوی، اور تمہاری ساری ذمہ داری کا خیال رکھنا بھی میرا فرض بنتا ہے، مگر مجھے اس کی اتنی خاص ضرورت نہیں ہے۔ ابھی کچھ دن پہلے ہی تو میں تنخواہ لی تھی، اس میں سے کچھ پیسے میرے پاس پڑے ہیں۔ زویا اس کے ہاتھ سے پیسے لیتے ہی کھنچائی تھی۔ آریہ کی جھجک کو سمجھ گیا، خود اس کے پرس کی زپ کھول کر اس میں پیسے ڈال دیے۔ اس میں شرمانے کی کیا بات ہے زویا؟ یہ تمہارا حق ہے جو تم اپنے شوہر سے لے رہی ہو، بلکہ تم خود مجھ سے دوست جما کر اپنا خرچہ لے سکتی ہو۔ اب تم جاؤ۔ اور وہاں زویا جب وہ گاڑی سے اترنے لگی تو آریہ نے اسے پھر سے روکا۔ کل تم نے سرخ رنگ کے کپڑے پہن کر آنا ہے، سرخ رنگ میرا فیوریٹ ہے اور تم پر یہ رنگ بہت اچھا لگتا ہے۔ زویا کا چہرہ اس کی تعریف پر کھل سا گیا، ہنستے مسکراتے ہوئے گھر میں داخل ہوئی تھی۔ بھابھی نے اسے حسد کی نگاہ سے دیکھا تھا۔ ان کے دل میں کتنی خواہش تھی اس لڑکی کو برباد کرنے کی، مگر اس کی قسمت اچھی تھی کہ وہ ان کی ہر چال سے بچ جاتی، اور اس لڑکی پر قسمت کتنی مہربان تھی۔ حسد سے اسے دکھتے ہوئے وہ یہ بھول گئی تھی کہ قسمت کا اختیار کسی انسان کے پاس نہیں، بلکہ اوپر جو ذات بیٹھی ہے اس کے پاس ہے۔ وہ جب چاہے، جس وقت چاہے، کسی کی تقدیر کا رخ اپنی مرضی کے مطابق موڑ سکتا ہے۔ کبھی خالی دامن کا دامن خوشیوں سے بھر سکتا ہے تو کبھی خوشیوں سے مکمل انسان کو محروم کر سکتا ہے۔ یہ تو سب اس کے فیصلے ہیں اور سب اس کی تقسیم، مگر گویا کہ بھابھی جیسے کم ظرف لوگ اس حقیقت کو تسلیم نہیں کرتے۔ انہیں لگتا تھا کہ وہ اپنی چلاکی اور مکاری سے ساری دنیا خرید سکتے ہیں، مگر پھر جب اسی لوگ منہ کے بل گرتے ہیں تو تب انہیں اندازہ ہوتا ہے کہ ان کے اوقات ایک مچھر سے زیادہ نہیں ہے۔ ان دنوں زویا یہ خوشی سے ہوا میں اڑتی جا رہی تھی۔ روز وہ دفتر میں ضرور جاتی، مگر اپنے کیبن میں نہیں بلکہ آریہ کے ریسٹ روم میں۔ اب جو آریہ کے کہنے پر اس نے اپنے کیبن پر جانا بھی چھوڑ دیا تھا، سیدھا وہ ریسٹ روم میں آتی۔ اکثر دفتر کا کوئی ملازم اسے دیکھتا تو وہ حیران رہ جاتا۔ اکثر ملازم اس کے بارے میں غلط اندازہ بھی بات چیت کرنے لگے تھے، مگر آریہ کا ڈر کے مارے کوئی کچھ کہہ کر اپنے پاؤں پر کلہاڑی مارنے کے حق میں نہیں تھا۔ سارا دن وہ ریسٹ روم میں بیٹھی رہتی۔ آریہ بھی کئی گھنٹے اس کے ساتھ گزارتا، وہ اس کی پسند کے کھانے آرڈر کرتا، اسے پسند کی شاپنگ کرواتا۔ ان چند دنوں میں اس نے زویا کو خوشیوں سے مکمل کر دیا تھا۔ اسے اتنے تحفے دیے کہ اس کی الماری ان تحفوں سے بھر گئی، اور وہ خوشی سے ہر چیز ماں کو دکھاتی اور ان سے کھلا ہوا چہرہ دیکھ کر خود بھی خوش ہو جاتی۔ بیٹا، انسان کی محبت کو تحفوں کے ساتھ نہیں توڑنا چاہیے۔ نہیں ماں، میں بھی اتنی کم ظرف نہیں ہوں کہ ان تحفوں سے اپنے شوہر کی محبت کو توڑوں گی۔ اگر وہ تحفے دیں گے تو ان سے محبت ہے، اگر وہ خالی ہاتھ ہو جائیں گے تو کیا میں اس سے محبت نہیں کروں گی؟ میں ایسی نہیں ہوں۔ یہ تو بس ان کی محبت ہے جو مجھے ہر لحاظ سے مکمل کرنا چاہتے ہیں۔ میں بھی تمہیں یہی سمجھا رہی ہوں بیٹا کہ ہمیشہ اپنے شوہر کی قدر کرنا۔ یہ وہ انسان ہے جب اس نے تپتی دھوپ میں تمہارے سر پر چادر رکھی۔ ان دنوں وہ آریہ کی محبت میں سر سے پاؤں تک مکمل ڈوب چکی تھی۔ دفتر میں 2-3 لڑکیوں سے اس کی دوستی بھی تھی۔ کچھ دیر تک ان لڑکیاں اس کے پاس چلی جاتی اور ان دونوں باتوں میں اس نے سنا تھا کہ آریہ کی بیوی کے ساتھ اس کی لڑائی ہو گئی ہے۔ شاید وہ لڑائی جھگڑا کر کے اپنے گھر چلی گئی۔ آریہ نے بھی سچی انداز میں سے بات بتائی تھی۔ جب زویا نے بات سنی تو اس قدر خوشی سے
उछलने लगा। इसका मतलब ये है कि बहुत जल्द ही इसे घर में बहू की हैसियत जाने वाली मिल जाएगी, मतलब हो सकता है मिल जाए। तो 2-3 बार अरियान उसे अपने इस बंगले में लेकर गया था, जिसे देखकर इसकी आंखें हैरत की व्याप्ति से फैल गईं। इतना खूबसूरत बंगला, ये तो बिल्कुल किसी महल जैसे है। तुम भी तो किसी शहजादी से काम नहीं हो, और शहजादियां इस ऐसे महलों में अच्छी लगती हैं। और वो अपनी तारीफ सुनकर हमेशा की तरह शर्मा गई। अरियान उसे अपने बेडरूम में लेकर आया। अपना बेडरूम सबसे मेन इंटरनेट पर इसकी शादी की तस्वीर थी, जिसमें वो दुल्हन के चेहरे पर झुका उसे कुछ बोल रहा था। तस्वीर में दोनों ही बहुत खुश और खूबसूरत नजर आ रहे थे। जब जोया ने तस्वीर को देखा तो इसका मुंह भर आया। अरियान ने उसकी नजरों को ताक़ब में देखा और फिर जल्दी से तस्वीर उतारकर अलमारी के ऊपर रख दी। इधर जाने कैसे यहाँ पर रह गई थी, मुझे अंदाजा नहीं हो सका। जोया को अंदाजा हुआ कि वो इस शख्स के लिए क्या अहमियत रखती है। वो इसके दिल में जैसे फख्र का एहसास होने लगा। अरियान का बेडरूम भी बहुत खूबसूरत था। इंतहाई नफीस और कीमती फर्नीचर से रास्ता था। इन दोनों ने इस बेडरूम में बहुत खूबसूरत और यादगार वक्त गुजारा था। वहां से वापस आने के बाद भी वो सिर्फ बंगले की शहर में खोई हुई थी। पर अब जब उसने सुना कि वो अपनी प्यारी बीवी को छोड़ आए हैं, तो तब इसका दिल खुशगुमानी से भर गया। 2-3 दिन हो गए थे अरियान दफ्तर में नहीं आया था। जोया के लिए तो वो किसी नशे की हैसियत अख्तियार कर गया था, और वो जब तक इसके पास न आता जोया को चैन नहीं आता था। 2-3 दिन से वो इसका नंबर भी ट्राई कर रही थी। मुख्तसर सी बात कहकर वो फोन बंद कर देता। आज उसने वादा किया था कि वो जरूर आएगा, मगर वो आज भी नहीं आया था। जोया ने एक फैसला किया। अपना सबसे बेहतरीन सूट पहना, हल्का फुल्का मेकअप किया, बालों को एक साइड पर करके उसने खुला छोड़ दिया। आईने में देखा तो अब अपने आप पर उसे प्यार आ गया। वो बहुत खूबसूरत थी। ये पहनावा और करो आप और भी ज्यादा प्यारी लगती थी, और अरियान की मोहब्बत ने उसे सख्ता बदल दिया था। तो उसे अंदाजा था कि अरियान की बीवी घर पर नहीं है। इसकी माँ और बाप ही घर पर मौजूद होंगे, और वो उन्हें अपने बारे में कहकर क्या तारीफ कराएगी। ये सोचकर उसके चेहरे पर हया की लाली बिखर गई थी। हो सकता है अरियान ने उन्हें मेरे बारे में घर में कुछ बताया हो। दिल में वो तरह के अंदाजा लगाते हुए अरियान के हाउस के दरवाजे तक आ गई। एक बार तो दिल इस कदर जोर से धड़कता था, मगर फिर उसने अपने आप को काबू में पाया। चौकीदार ने उसे देखा तो बगैर कुछ कहे दरवाजा खोल दिया। वो जानता था कि अरियान के दफ्तर में काम करती है, और 2-3 बार अरियान पहले भी इसे यहाँ ला चुका था। उसे आराम से इस घर के अंदर दाखिल होने दिया। सब लोग किसी तरह हो गए। डाइनिंग हॉल की तरफ आए, मैं आपको वहाँ पर लेकर चलता हूँ। चौकीदार ने उसे अपनी मेज में लेकर डाइनिंग हॉल की तरफ आ गया। काफी सारे लोगों की बातों की आवाज सुनाई दे रही थी। घर में कोई फंक्शन है? नहीं बेबी, फंक्शन नहीं है, बस घर में कुछ लोगों की दावत है। उसका मतलब है मैं रात को घर पर आई हूँ। दिल में सोचते हुए एक बार इसका दिल चाहा कि यहीं से वापस मुड़ जाए, मगर फिर उसने सोचा कि यही जो वक्त है अरियान के पूरे खानदान में मुतारफ होने का। डाइनिंग टेबल पर वो एक से दूसरे सिरे तक मेहमान बैठकर खाना खाते हुए नजर आ रहे थे। वो दरवाजे पर झिझक कर खड़ी हो गई। सबसे पहले अरियान की नजर इस पर पड़ी। वो पूरी तरह हैरान हुआ था। पल भर में उसके चेहरे का रंग बदल गया, मगर फिर जल्दी से उसने अपने आप को काबू में पा लिया, और फिर उठ कर वो जोया के करीब आया। हेलो मिस जोया, ये आप तो मेरे घर पर कोई खास काम है क्या? जोया उसके दर्शक प्रेम पर ही हैरान हो रही थी। जब वो उसकी बीवी के सवाल पर उसकी तरफ देखने लगी। अरियान कौन है ये लड़की? अरियान की बीवी की आंखों में जोया के लिए अजीब सी तासुरात नजर आ रहे थे। कातलाना दिल में जोया की खूबसूरती की वजह से अजीब से एहसासात का शिकार हो गई। ये मेरे दफ्तर में काम करती है, घर पर है। मेरी अरियान के इस कदर फैसले अंदाज से तारुफ करवाने पर इस सातों आसमान टूट पड़े थे उसके ऊपर। कहाँ तो ये समझ रही थी कि इसे देखकर वो बहुत खुश होगा, हमेशा की तरह
बारहाना पन का इजहार करेगा, मगर वो तो घर वालों की मौजूदगी में जैसे बिल्कुल नजरअंदाज ही कर गया था। और इसकी बेबी यहाँ पर क्या कर रही थी? वो तो नाराज होकर वापस चली गई थी। जोया ने यह नहीं जानती थी कि 2 दिन पहले ही अरियान की अपनी बीवी के साथ नाराजगी खत्म हो गई थी। आज ये दावत से खुशी में थी। सब लोग अरियान को ससुराल वाले थे। सबने जोया की गैर मामूली खूबसूरती को नोट किया था। जोया की आंखों में एक गहरी हसरत था। कई अजीब सी नजरों से उसे देख रहे थे। वो भी जल्दी खुद को संभाल कर बात बढ़ाकर बोली, सर आपकी जुबैर इंडस्ट्रीज के साथ अहम मीटिंग थी और इनके लिए प्रेजेंटेशन की तैयार करनी थी। इस प्रेजेंटेशन के बारे में आपसे बात करने के लिए आई थी। अहम पॉइंट कौन से होना चाहिए थे, हाईलाइट्स में क्या रखना चाहिए, ये बस यही आपसे डिस्कस करना था। जगह की बातें तो बिल्कुल आम सी थी, मगर इसका लहजा मामूली नहीं था और इसकी देखने का अंदाजा जो शिकारी नजरों से अरियान को देख रही थी और वो जैसे नजरें चुरा रहा था, सब देखने को बुरी तरह से अजीब फील हो रहा था। अरियान की अपनी बीवी पूरी तरह सिक्योर महसूस करने लगी थी और अरियान के माँ बाप भी बहुत जोया को गुस्से से घूरने लगे थे। अरियान के पापा ने दफ्तर के वर्कर से उर्दू और सुनती के आजकल वो एक लड़की पर बहुत ही ज्यादा मेहरबान है और इन्होंने इस बात को ज्यादा काबिल गौर नहीं जाना था, क्योंकि अरियान फितरतन एक दिल फेंक इंसान था। उसकी जिंदगी में ऐसी लड़कियां आती जाती रहती थी और इन्होंने कभी इस बात को संजीदगी से नहीं लिया था, मगर इस लड़की की खूबसूरती ने उन्हें भी कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया था। आप हमारे साथ लंच करें? मैं सोया तो नो थैंक यू सर, मैं लंच कर चुकी हूँ, बस मुझे फाइल चाहिए थी। अरियान ने अपने कमरे से एक फाइल लाया और वो वापस चली गई। घर वापस आकर वो पूरी तरह टूट कर हुई थी। उसके ख्वाब की तरह से चकनाचूर हुए थे। वो अपने आप से नजरें मिलाने के काबिल नहीं रही थी। उसे घर आए कुछ ही देर हुई थी जब अरियान को के नंबर पर कॉल आने लगी। यकीनन अभी मुझसे माफी मांगेंगे, अपने रवैये पर माजूर करेंगे, यही सोचकर उसने कॉल अटेंड करके कान के साथ लगाई थी, मगर अरियान की नुमा आवाज उसके कानों से टकराई तो मोबाइल उसके हाथ से छूटते छूटते बचा था। आज तुम किस खुशी में मेरे घर तक चली आई, क्या सोचकर मैं तुम्हारी शक्कर से बहुत खुश होगा, तुम्हें बहुत अप्रिशिएट करूंगा। मुझे आपकी याद आ रही थी, इतने दिन हो गए आप दफ्तर में नहीं आए, इसलिए आपसे मिलने के लिए आपके घर तक आ गए। कौन जो है, तुम बच्ची नहीं हो जो तुम बच्चों जैसे हरकतें कर रही हो। मेरी फैमिली मेरा एक खानदान है और तुम्हें मैं क्या कहकर सबसे मुतारिफ कराऊंगा। ये कौन हो तुम? तुम्हारी बीवी, इसलिए आपने मुझसे निकाह किया है। बीवी हूँ मैं आपकी। एक पल को वो खामोश हुआ। हाँ बीवी हो, मगर मत भूलो कि मैंने निकाह किन हालात में किया था। तुम्हारे सर पर मैंने हाथ रखा था, मगर शायद तुम इस बात को भूल गई हो। ये तुम्हारी पहली गलती थी, इसलिए मैं तुम्हें माफ कर रहा हूँ। अगर दोबारा तुम ऐसी कोई गलती मत करना, फिर शायद तुम्हें माफ करना मुश्किल हो जाएगा। कॉल बंद करके उसने जोर से मोबाइल बेड पर उछाला था। जोया फूट फूट कर रोने लगी थी। दूसरी तरफ अरियान भी गुस्से से खोल रहा था कि उसे जोया से इस हरकत की उम्मीद नहीं थी। इतने दिनों बाद वो इसकी बीवी सुमेरा इसके साथ इतने अच्छी तरीके से बात कर रही थी। दोनों के दरमियान सब कुछ ठीक हो रहा था और उस लड़की ने आकर दोनों के दरमियान शायद कुछ इबारत को पैदा कर दिया। सुमेरा जब कमरे में आई तो उसने क्लाउड रंग की नाइटी पहन रखी थी। इसमें वो बिलाशुबा बहुत खूबसूरत लग रही थी। यह इरादी तौर पर अरियान इसके हुस्न में खो कर रह गया था। उसके साथ मोहब्बत भरी बातें करते हुए वो जोया को बिल्कुल फरामोश कर दिया। सुमेरा, शादी को 2 साल हो गए थे, अभी तक तुमने मुझे बच्चे की खुशी नहीं दी। मैं चाहता हूँ कि जल्द से जल्द मैं भी एक बच्चे का बाप बन जाऊँ। सुमेरा जो इसकी मोहब्बत के खुमार में खोई हुई थी, इसकी बात पर सहम गई थी। क्या हो गया अरियान, अभी हमारी उम्र ही क्या है? इस मुसीबत में पड़ने के लिए सारी जिंदगी पड़ी क्या है? हो जाएंगे बच्चे भी। सुमेरा, ये मेरी ख्वाहिश है कि मेरी ख्वाहिश को तुम्हारे लिए कोई मायने नहीं रखती। अरियान, इस वक्त मेरा मूड बहुत अच्छा है, मैं किसी किस्म की बहस में पढ़ना नहीं चाहती। ओके कि अभी मैं इस बारे में बात नहीं करता, मगर तुम जल्दी इस बारे में सोचना। मुझे भी औलाद की खुशी चाहिए। इन दोनों जोया को जैसे बिल्कुल भूल ही चुका था। सुमेरा वापस
اس کی زندگی میں کیا آئی جیسے سارے سوئے ہوئے رنگ پھر سے حاصل ہو گئے۔ سمیرہ اس کی پہلی محبت تھی، وہ اسے بے تحاشا چاہتا تھا۔ وہ اس کی کلاس فیلو تھی، بچپن سے انہوں نے ایک ساتھ پڑھا تھا، ایک ہی اسکول، ایک ہی کالج اور پھر ایک ہی یونیورسٹی میں ساتھ گئے تھے۔ سارا دن وہ دونوں ساتھ رہتے تھے اور پھر ماں کے خلاف جا کر اس نے سمیرہ سے شادی کی تھی۔ انہیں لگتا تھا کہ وہ سمیرہ کے ساتھ گزارا نہیں کر سکے گا۔ سمیرہ کے مزاج بہت حکمران تھے، مگر وہ سب کی محبت میں اندھا تھا۔ اس نے اسے کچھ نظر انداز کر دیا اور شادی کے بعد ان دونوں کی ذرا سی بات پر لڑائی جھگڑے ہونے لگے۔ ایک دن اسی بات پر وہ لڑ کر چلی گئی تھی۔ جب اس نے کئی بار وہ منانے کے لیے گیا، اس نے آنے سے انکار کر دیا تو وہ بھی ضد میں آ گئے۔ ان دونوں نے زویا سے نکاح کر لیا۔ وقتاً فوقتاً اس کے حسن سے زخمی ہو کر اس کی طرف متوجہ ہو گیا تھا۔ ایک بار پھر محبت کی بارش کر دی گئی۔ پھر جب وہ دوبارہ سے سمیرہ اس کی زندگی میں آئی تو وہ زویا سے بالکل ناواقف ہو گیا۔ زویا کے لیے تو اس کی محبت کسی نشے کی حیثیت رکھتی تھی۔ اب جب وہ اس کی طرف سے غافل ہوا تو وہ پوری طرح بے چین ہو گئی۔ وہ بار بار اسے کال کرتی مگر وہ اس کی کال نہ اٹھاتا۔ صبح سے شام تک وہ ریسٹ روم میں بیٹھی انتظار کرتی، وہ رہ جاتی مگر وہ کمرے میں نہ آتا۔ اس کے دفتر میں جاتی تو وہ کام کا بہانہ بنا کر اسے وہاں سے بھیج دیتا۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ اس کی کوئی ضرورت پوری نہیں کر رہا تھا، بلکہ ملازم کے ہاتھ وہ اس کی ضرورت کی ساری چیزیں اس تک پہنچا دیتا۔ مگر وقتاً اور محبت ہی جس کے زویا پوری طرح سے عادی ہو گئی تھی، اب اس کے بغیر جینا زویا کو جیسے بالکل محال لگ رہا تھا۔ وہ یہ سوچ کر ٹوٹ کر روئے کہ اب جب بیوی واپس آ گئی ہے تو اس کی زندگی ایسے نکال گئی کہ جیسے کبھی تھا ہی نہیں اس کی زندگی میں کوئی۔ تو وہ پریشان ہو گئی تھی اور ایسے ہی پورے 2 مہینے بیت گئے تھے۔ نہ زویا نے اسے قریب سے دیکھا تھا اور نہ اس نے زویا کی کوئی بات پیار بھری محبت بھری سرگوشی کی تھی۔ اب یہاں رہنے کا کیا فائدہ کہ اس انسان کے ساتھ میں نے شادی کی ہے یا وہ مجھے وہ مقام دینے پر تیار ہی نہیں ہے جس کی میں حقدار تھا۔ میں یہاں رہ کر کیا کروں گی؟ ان کے لیے شاید ان کی پہلی بیوی سب سے اہم ہے، اس لیے تو انہیں اپنی پہلی بیوی کے آگے کچھ نظر نہیں آتا۔ ایسا زویا نے اپنے آپ کو سنبھال لیا تھا۔ اس نے سوچا تھا کہ اب وہ یہاں پر نہیں رہے گی۔ اب اس نے ایک اور جگہ پر نوکری تلاش شروع کرتی تھی۔ وہ جلد اس ماحول سے نکل دینا چاہتی تھی تاکہ آریان کو بلا سکے۔ ان دنوں آریان کی ایک بار پھر سے سمیرہ کے ساتھ زوردار لڑائی ہوئی تھی۔ آریان کو بچہ چاہیے تھا مگر سمیرہ بچہ پیدا کرنے میں صاف انکاری تھی۔ اگر تمہیں کوئی ایسی جاہل اور پینڈو لڑکی چاہیے تھی جو بچے پیدا کرنے کی مشین ہو، جو ہر سال تمہیں بچے کا تحفہ دے گا، تمہیں میرے ساتھ بجائے کسی لواب لڑکی سے شادی کرنی چاہیے تھی، کیونکہ تم خود بھی اندر سے لواب ہو، تمہاری ساری خواہشیں جاہلوں والی ہیں۔ آریان کو بے اختیار ہاتھ اٹھا سمیرہ کے چہرے پر وہ اپنے نشان چھوڑتا گیا۔ تمہیں شرم آنی چاہیے، اپنے شوہر کو کس طرح بات کر رہی؟ سمیرہ نے میں یقینی سے دیکھا تھا، تم بہت ہی گھٹیا انسان ہو، مجھے تمہارے ساتھ نہیں رہنا۔ آج تمہیں ثابت کر دیا کہ تم ایک کمزرف اور گھٹیا مرد کیسا ہے۔ اور ان کی بہت زیادہ لڑائی ہوئی تھی۔ اس کے بعد وہ دوبارہ اس کے پاس واپس آ گئی۔ اس کی آنکھوں دیکھی مکھی نکلی تھی، میرے علاوہ کوئی تمہیں اپنانے پر کبھی بھی تیار نہ ہوتا۔ اب جب تمہیں اس نے سب کچھ دے دیا تو تم ناشکری کر رہی ہو۔ زویا کی اس کا کہنا کسی آریان کی طرف لگ رہا تھا۔ وہ پھوٹ کر روئی تھی۔ آریان نے آج زبردستی سے اپنا حق محفوظ کیا تھا اور وہ اس بات پر اسے کوئی شرمندگی بھی نہیں تھی۔ وہ پھر وہاں سے چلا گیا تو زویا بھی اپنے گھر آئی۔ اب اس نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ دوبارہ آریان کے دفتر نہیں جائے گی۔ اس نے اب دوسرے دفتر میں جاب شروع کر رہی تھی جس کا رنگ روپ بالکل گہنا کیا تھا، بالکل جھگ پڑ گئی تھی، بہت کمزور سی ہو گئی تھی۔ ماں اس کی حالت دیکھ کر پریشان ہوتی رہتی کہ کیا بات ہے، تم اتنا پریشان کیوں رہتی ہو؟ لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں، لیکن وہ کسی کی بات نہیں سنتی تھی۔ ان دنوں اس کی ماں کی طبیعت خراب ہوئی، ان کا بلڈ پریشر شوٹ کر گیا تھا۔ ہسپتال جانے میں دیر ہو گئی تھی۔ راستے میں وہ نسیمہ بیگم نے دم توڑ دیا۔ ان کے جانے کے بعد تو زویا بالکل اکیلی رہ گئی تھی۔
وہاں کے مرنے پر وہ پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی، ایسا لگنے لگا تھا کہ وہ تپتے سائے کے نیچے اکیلی رہ گئی ہے۔ کچھ دن گزرے تو اس پر ایک عجیب سے انکشاف ہوا، وہ ماں بننے والی ہے، اور اسے ان کے انکشاف کا کیا ہونا تھا کہ اس کی آنکھوں کے تلے جیسے اندھیرا نہ چھا گیا۔ اس کی بھابھی کو جب یہ بات پتہ چلی، انہوں نے اسے آڑے ہاتھوں دیا۔ شام کو جب اس کا بھائی آ گیا تو بھابھی نے خود بتایا کہ یہ کیا کر کے آ گئی ہے اور یہ اس کا کیا ہوا، اور اس کی رخصتی ہوئی نہیں، اور یہ ماں کیسے بن گئی، اس بچے کا باپ کون ہے، اس کے شوہر اریان یا پھر وہ جس کے ساتھ اس نے ویڈیو بنائی تھی، جس کی بس کر دیں بھابھی، آپ کو خدا کا خوف آنا چاہیے۔ کامران نے ایک زور سے تھپڑ اس کے چہرے پر اچھیل کیا۔ انتہائی گھٹیا لڑکی ہو تم، مجھے شرم آ رہی ہے یہ کہتے ہو کہ تم میری بہن ہو۔ بلاؤ اپنے شوہر کو اور وہ تمہیں یہاں سے لے جائے، یہاں سے چلی جاؤ گی، مجھے بس 2 دن دو۔ اور پھر 2 دن میں وہ ایک گھر چھوڑ کر چلی گئی تھی، اپنا سب کچھ ضروری سامان سمیٹا، ماں کی چند یادگار چیزیں اٹھائی، اور پھر وہ خاموشی سے اس گھر سے چل گئے۔ وہ کہاں گئے کوئی نہیں جانتا تھا۔ کامران اور اس کی بیوی یہی سمجھ رہے تھے کہ وہ اسے بڑے سے بنگلے میں چلی گئی اور اپنے شوہر کے پاس گئی ہے۔ سمیرا کے ساتھ خلا کے مقدمے میں کی وجہ سے اس کا سکون تباہ ہو چکا تھا۔ اسے کشیدہ ماحول میں جب بھی وہ رات کو تنہائی میں بیٹھتا، اس کا ذہن بے اختیار زوہے کی طرف چلا جاتا۔ زوہے کا وہ معصوم چہرہ، اس کی خاموش محبت اور اس کی وہ اپنی ملاقات، جس میں وہ ٹوٹ ٹوٹ کر رو رہی تھی، اور وہ سب باتیں اس کو چمک لگ رہی تھی۔ ایسے محسوس ہوا کہ گویا وہ واحد انسان کی جس نے اس کے بغیر کسی عرض کی سچی محبت کی، جس نے کبھی گاڑی بنگلے دولت کی فرمائش نہیں کی تھی، اس سے وقت اور احترام مانگا تھا۔ اریان کو ایک بار پھر سے زوہے کی شدید طلب محسوس ہونے لگی۔ وہ اس کی نماز کی بھیگی آواز میں اس کی موجودگی کے لیے بے چین ہونے لگا۔ ایک شام جب گھر کی گھنٹی گھٹن برداشت سے باہر ہو گئی، اریان نے تب پرسنل موبائل اٹھایا اور زوہے کا نمبر ڈائل کیا۔ فون پر کچھ دیر گھنٹی جانے کے بجائے ایک انسان کی ابری اور آپریٹر کی آواز گونجی۔ آپ کی مطلوبہ نمبر فی الحال بند۔ اریان نے ماتھے پر دل ڈال کر دوبارہ نمبر دھویا، مگر نتیجہ وہی، یہ لڑکی بھی اب مجھ سے نیچے دکھا رہی ہے۔ پھر 1 دن گزرا، 2 دن گزرے، اور پھر پورا ہفتہ بیت گیا، زوہے دفتر نہیں آئی۔ اریان روز روم کا دروازہ دیکھتا کہ شاید ابھی زوہے دروازہ کھٹکھا کر اندر آئے، مگر پورا کہ کمرہ ویسا ہی ویران پڑا تھا، زوہے دفتر نہیں آ رہی تھی۔ اس کی ماں اکثر بیمار رہتی تھی، اسے یاد آیا کہ زوہے کی ماں رقم بھی ابھی تک دینی باقی تھی، جو وہ ہر مہینے اس کے گھر پر رکھتا تھا۔ تو اسی بہانے اس کے گھر چلا جاتا، خرچہ بھی لے آؤں گا اور اس سے ملاقات بھی ہو جائے گی۔ اریان نے فیصلہ کیا اور اپنی گاڑی کی چابی اٹھا کر نکل پڑا۔ بارش سے رک چکی تھی، مگر سڑکیں ابھی بھی گیلی، محلے کی ٹوٹی پھوٹی تھی۔ جیسا ہی منظر تھا، بالکل ویسا ہی جیسے وہ پہلی بار زوہے کو کھونے آیا تھا۔ اریان نے گاڑی ایک طرف کھڑی کی اور زوہے کے گھر کے جنگ آلود لوہے کے دروازے پر دستک دی۔ 4 لمحوں بعد دروازہ کھلا اور زوہے کی بھابھی سامنے کھڑی تھی۔ اریان کو دیکھتے ہی ان کے چہرے پر ایک زہریلی مسکراہٹ ابھری۔ جی آپ کون؟ بھابھی نے یوں ظاہر کیا جیسے وہ پہچانتی نہ ہو۔ اریان افندی زوہے کا پاس، اور اریان نے بات ادھوری چھوڑ کر اندر نظر دوڑائی۔ زوہے کہاں ہے؟ وہ کئی دنوں سے دفتر نہیں آ رہی اور ان کا نمبر بھی بند ہے۔ میں ان کے اس ماہ کی رقم اور کوئی ضروری کام کے سلسلے میں آیا ہوں۔ بھابھی نے ایک ٹھنڈی اور کمزور سانس بھری اور اپنے ہاتھ نیچے کر کے بولی، او ہو صاحب، آپ کس کی بات کر رہے ہیں؟ او مہارانی تو آپ کے گھر چھوڑ کر چلی گئی ہے۔ اریان کا دل ایک لمحے کے لیے درخنا بھول گیا۔ کیا مطلب گھر چھوڑ کر چلی گئی ہے؟ کہاں گئی ہے وہ؟ ہمیں کیا پتا کہاں گئی ہے؟ بھابھی کے لہجے میں پلا کا زہر تھا۔ جب اپنے گول کھلاتی پھرے گی تو گھر والے کہاں تک برداشت کریں گے؟ کیا مطلب؟ اریان حیران ہوا۔ جس دن ہمیں پتا چلا کہ وہ حاملہ ہے، تب اس کا بھائی یہ بات برداشت نہیں کر سکا، اس پھر گھر سے نکال دیا۔ اب اپنے اس ناجائز بچے کے باپ کے پاس گئی ہے، یہ کہاں ہمیں کچھ معلوم نہیں۔
اریان کے پیروں تلے سے زمین جیسے نکل گئی، اس کے کانوں میں سہ سہ کی آوازیں آنے لگی۔ حاملہ اریان کی زبان لڑکھڑا گئی۔ ہاں جی بالکل ماں بننے والی تھی وہ بیوی، اور جب بھائی نے پوچھا کہ بچہ کس کا ہے تو شہزادی اپنا بستر گول کر کے خاموشی سے نکل گئی۔ ہم نے تو سوچا تھا کہ آپ کے پاس ہی آئی ہوگی، آخر بات کیوں ٹھہرے؟ اب ان کے ساتھ میں شوہر کی بھابھی کے آگے کی باتیں اریان کے کانوں تک پہنچ چکی تھی۔ اس کا پورا وجود ایک شدید جھٹکے کی ضد میں تھا۔ زویا حاملہ تھی اور اس کے بچے کی ماں بننے والی تھی، اور وہ بچہ کس کے لیے؟ وہ سمیرا کے آگے ہاتھ جوڑتا رہا، جس اولاد کی طرح اسے راتوں کو سونے نہیں دیا تھا۔ وہ اولاد زویا کے پیٹ میں پل رہی تھی، اور اس نے زویا کو کیا دیا؟ تانا، دھتکار اور بے رخی۔ اریان بغیر کچھ کہے الٹے قدموں گاڑی کی طرف بھاگا۔ اس کے ذہن میں دھماکے ہو رہے تھے۔ یا اللہ، میں نے یہ کیا کر دیا؟ وہ میرے بچے کی ماں بننے والی تھی اور میں اس پر تنگ کرتا رہا۔ میں نے اسے دھتکارا جیسے اسے میری سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ خبر کو سننا ہی تھا کہ اریان کے دل کے سارے جذبات، اس کا غرور اور اس کی بے رخی ایک پل میں بہہ گئی۔ اس کا ضمیر جاگ اٹھا، وہ زویا کو ڈھونڈنے کے لیے پاگلوں کی طرح بے چین ہو گیا۔ اس نے زویا کے تمام پرانے نمبروں پر پتہ کروانا شروع کیا، اپنے دفتروں کے بندوں کو شہر کے کونے کونے میں زویا کی تلاش میں لگا دیا۔ اس نے وہ تمام علاقے چھان مارے جہاں زویا کا کوئی دور کا رشتہ دار رہ سکتا تھا۔ اسی طرح اسے تلاش کرتا کئی دن گزر گیا۔ اریان کی حالت دن بدن بگڑتی جا رہی تھی، اس کی آنکھوں کے نیچے سے آنسو پڑ جاتے اور کام کاج میں اس کا دل بالکل نہیں لگتا تھا۔ تقریباً 6 مہینے بعد کو ایک گرم دوپہر اریان اپنے دوست کے ساتھ گاڑی میں شہر کے گھنے اور قریب علاقے سے گزر رہا تھا۔ سڑک کے کنارے ایک بڑا سرکاری ہسپتال تھا، وہاں غریب مریضوں اور عورتوں کا ہجوم لگا ہوا تھا۔ گاڑی ٹریفک میں سست ہوئی تو اریان کی نظر بے سخت ہسپتال کے مرکزی دروازے کی طرف اٹھ گئی، اور پھر اس کا دل سینے میں زور سے دھڑکا۔ ہسپتال کی سیڑھیوں سے ایک نڈال سی لڑکی اتر رہی تھی، اس سے پرانا سادہ سا دوپٹہ سر پر اچھی طرح اوڑھا ہوا تھا۔ اس کا جسم انتہائی دبلا اور کمزور ہو چکا تھا، چہرے پر چربی چھائی ہوئی تھی اور اس کا پیٹ نمایاں طور پر پھولا ہوا تھا۔ وہ ایک ہاتھ سے اپنے پیٹ کو سہارا دیے دوسرے ہاتھ سے دیوار پکڑ کر وہ مشکل قدم اٹھا رہی تھی۔ زویا، یہ تو زویا آ رہی ہے، یقین سا تھا۔ اس نے گاڑی کی پرواہ کیے بغیر ٹریفک کے درمیان دروازہ کھولا اور باہر بھاگا۔ زویا اس کے قریب پہنچ کر کانپتی آواز میں پکارا۔ زویا نے قدم روک دیے اور چونک کر اوپر دیکھا۔ اریان کو سامنے دیکھ کر اس کے چہرے پر خوف اور حیرت کے سائے لے گئے، مگر اگلے پل اس کے چہرے پر سختی آ گئی۔ زویا، یہ تم اس حالت میں؟ اریان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس کے گرتے ہوئے وجود کو تھامنے کے لیے آگے بڑھا۔ زویا، تم کہاں چلی گئی تھی؟ تمہیں اندازہ بھی ہے میں نے تمہیں کہاں کہاں نہیں ڈھونڈا؟ زویا نے جھٹکے سے اسے اپنا ہاتھ پیچھے کھینچ لیا۔ اس کی آنکھوں میں اریان کے لیے کوئی نرمی نہیں تھی، صرف ایک گہرا زخم اور غصہ تھا۔ دور رہو مجھ سے۔ زویا کی آواز میں کانپتے ہوئے نفرت تھی۔ کیوں آئے ہو؟ آپ یہاں کیا لینے آئے ہیں؟ زویا، پلیز میری بات سنو، تمہاری حالت بہت خراب ہے، تم دیکھو اپنے آپ کو اور میرے ساتھ چلو، گاڑی میں بیٹھو۔ اریان نے التجا کی، میں آپ کو ساتھ کہیں نہیں جاؤں گی۔ زویا نے چیخ کر کہا، جیسے پاس سے گزرتے ہوئے لوگ روک کر دیکھنے لگے۔ آپ نے جو کرنا تھا کر لیے، آپ میری زندگی میں کیوں واپس آئے ہیں؟ مجھے میرے حال پر چھوڑ دیں۔ اریان کے ارد گرد لوگ جمع ہوتے، سب لوگ ادھر ادھر دیکھ رہے تھے، تو اریان نے سب کو بتاتے ہوئے یہ کوشش کی کہ یہ میری بیوی ہے اور اس کے پیٹ میں جو بچہ ہے وہ میرا ہے۔ وہ بیوی جسے آپ اپنے گھر والوں کے سامنے برکر بنا کر پیش کیے، چھوڑو میرا ہاتھ۔ زویا کی حالت جواب دے رہی تھی، وہ شدید نفرت کی وجہ سے چکر آنے والی تھی۔ اریان نے زبردستی اسے اپنی آغوش میں اٹھا لیا۔ زویا نے اس کے سینے پر ہاتھ مار کر نکالنے کی ناکام کوشش کی، مگر اریان اسے سیدھا لے جا کر اپنی گاڑی کی اگلی سیٹ پر بٹھا دیا اور اندر سے لاک کر دیا۔ تیز رفتار سے اریان کے بنگلے کی طرف دوڑ رہی تھی۔ گاڑی کی سپیڈ میں
जोया कुछ नहीं कर सकती थी। जोया खिड़की से बाहर मुंह के मुसलसल रो रही थी। अरियान, मुझे करने दो, मुझे तुमसे कुछ नहीं चाहिए, मैं अकेली अपने बच्चे को पाल लूंगी, मुझे छोड़ दो, वो सिस्टम लेते हुए कह रही थी। अब कभी नहीं जोया, अब मैं तुम्हें खुद से दूर नहीं जाने दूंगा, चाहे तुम मुझसे कितनी नफरत करो। अरियान का लहजा फैसला कुन और मजबूत था। गाड़ी जब बंगले के कोर्स में रुकी तो अरियान ने उतर कर जोया का हाथ थामा और उसे को लेकर आया। हाल में इसके माँ बाप बैठे चाय पी रहे थे। अपने बेटे को इस हालत में एक इंतहाई कमजोर, गरीब और हामला लड़की के साथ अंदर आते देखकर उसके हाथ से छूटते छूटते बचा। अरियान, ये क्या बदतमीजी है, कौन लड़की है, तुम इसी हालत में यहाँ क्यों लाए हो? इसके बाप ने गुस्से से खड़े होकर पूछा। वहाँ ने भी नागवारी से जोया को देखा। ये तो वही दफ्तर की वर्कर है ना। अरियान, तुम्हारी अकल पर पत्थर पड़ गए हैं क्या? अरियान ने जोया को सोफे पर इंतहाई नरमी से बिठाया और फिर अपने माँ बाप के सामने आकर खड़ा हो गया। अम्मी पापा, ये कोई मामूली लड़की नहीं है, मेरी मनकूहा है। मैंने इसे छुप कर निकाह किया तो हाल में जैसे स्कूल छा गया था। इसकी माँ ने अपने दिल पर हाथ रख लिया। निकाह? तुमने इस उस्माना लड़की से निकाह किया? हाँ पापा, अरियान ने बाआवाज बुलंद कहा। और आज से ये मेरे बच्चे की माँ करने वाली है, इसलिए अभी इसे ये यहीं रहेगी और ये मेरा फैसला है। इसको कोई कुछ नहीं कहेगा और अभी इसका यहाँ से इलाज होगा। और बड़े बड़े डॉक्टरों को इसके इलाज के लिए मुकर्रर किया। जोया आप भी इससे कम ही बात करते थे, इसका जोर सख्त था, मगर अरियान ने कभी शिकायत नहीं की और जानता था कि इसमें जोया का दिल तोड़ने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी। इसलिए वो अब इसके हर शिकवे को बर्दाश्त करने के लिए तैयार था। फिर वो मुबारक दिन भी आ गया। अस्पताल के ऑपरेशन थिएटर के बाहर अरियान बेसब्री से ठहर रहा था। चंद घंटों के इंतजार के बाद लेडी डॉक्टर मुस्कुराती हुई बाहर आई। मुबारक हो मिस्टर, अल्लाह ने आपको एक प्यारी और सेहतमंद बेटी से नवाजा है और आपकी बीवी भी बिल्कुल ठीक है। अरियान की आंखों से शुक्राना के आंसू बह निकले जब इसने हर्ष के हाथों से एक नन्ही सी परी को लिया, जिसकी गुलाबी रंगों पर मासूम सांसें इसके वजूद का हिस्सा थी। तो अरियान को लगा जैसे दुनिया की तमाम दौलत उसकी झोली में आ गिरी। उसने बच्ची को चूमा और सीधा जोया के कमरे में गया। जोया बेड पर लेटी हुई थी। उसका चेहरा सुकून से साफ था, मगर आंखों में ममता की एक चमक थी। अरियान ने बच्ची को इसके साथ लिटाया और जोया के माथे पर अपने लाभ रख लिए। शुक्रिया जोया, मुझे जिंदगी का सबसे खूबसूरत तोहफा देने के लिए। शुक्रिया, मुझे माफ कर दो, मैं बहुत बड़े गुनहगार हूँ तुम्हारा। अरियान ने रोते हुए कहा। जोया अपनी बेटी को देखा, फिर अरियान की आंसू को देखा। इसका जमा हुआ दिल ऐसा पिघलने लगा था। अब इस बात को चंद हफ्ते गुजरे थे और जोया घर में अपनी बेटी के साथ ऐसे संभल रही थी कि अगले दिन बंगले के बाहर एक गाड़ी आकर रुकी। सैयरा, जिसने गुस्से और अनाम में आकर खुला का केस किया था, वो रात बदलते देखकर वापस आ गई। इसे जब पता चला कि अरियान ने खुला के नोटिस को कबूल करने की बजाय खामोशी अख्तियार कर ली। जब उसे पता चला कि अरियान ने दूसरी शादी कर ली, अब इसके घर में एक बच्ची पैदा हो चुकी है, तो उसकी अनार को शदीद ठोकर लगी। वो सच धनी कर बड़े घूर के साथ अरियान को डाइनिंग रूम में लेकर हुई। अरियान और इसके माँ बाप वहाँ मौजूद थे। अरियान, सुमेरा ने ऊंची आवाज में पुकारा। अरियान ने मुड़कर देखा। इसके चेहरे पर सुमेरा को देखकर कोई खामोशी नहीं, कोई खुशी नहीं उभरी, सिर्फ एक बेदारी थी। तुम यहाँ क्यों आई हो सुमेरा? सुमेरा ने अपने नाखून देखते हुए उतराते हुए अंदाज में कहा, मैं अपने घर वापस आई हूँ। अरियान, मुझे पता चला कि तुम्हारे यहाँ एक बच्ची पैदा हुई है और तुम औलाद के लिए इतने तरस रहे थे। यह मैं अच्छी तरह से जानती हूँ। वो कदम बढ़ाती हुई अरियान के करीब आई और बोली, देखो अरियान, तुम भी जानती हो तो लड़की जोया तुम्हारे म्यार की नहीं है। वो एक जाहिर गरीब और पसमानदा खानदान से है। तुमने सिर्फ बच्चे की खातिर इसे रिश्ता लिखा था। अब तुम्हें इस लड़की को बर्दाश्त नहीं करना पड़ेगा। मैं तुम्हारी जिंदगी में वापस आ रही हूँ। मैं तुम्हें और बच्चे पैदा करके दूंगी। तुम इस गरीब लड़की को कुछ पैसे दे कर खारिज कर दो और मुझे वो मकाम वापस दो जो मेरा था। डाइनिंग हॉल के पास खड़ी जोया जिसके गोद में इसकी नन्ही बेटी थी, सुमेरा की बातें सुनकर सुचक कर रह गई। इसका दिल एक बार फिर से जोर से धड़कता रहा।
پھر سے سمیرہ کے بعد واپس چلا جائے گا کیا؟ واقعی ہے وہ پھر سے اسے چھوڑ دے گا؟ اریان نے مڑ کر دیکھا، اس کی نظریں زویا پر پڑیں جو خوف زدہ نگاہوں سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اریان کی آنکھوں میں ایک شدید غصہ ابھرا۔ اس نے سمیرہ کی طرف دیکھا اور اس کے چہرے پر ایک تنقید آمیز مسکراہٹ آئی۔ تم بدل ہی نہیں سکتی سمیرہ، تم بڑی مغرور تھی اور کم ظرف تھی اور آج بھی وہی ہو۔ اریان کا لہجہ اتنا سخت تھا کہ سمیرہ کا مسکراتا ہوا چہرہ پھیکا پڑ گیا۔ اریان تم کس اندازے میں بات کر رہے ہو؟ سمیرہ چیختی ہوئی اس پر غصہ کر رہی تھی اور کہہ رہی تھی کہ یہ تو ایک بچے پیدا کرنے والی مشین ہے، یہ کوئی عام لڑکی ہے، یہ تو جاہل سی ہے، یہ تمہارے ساتھ کیسے رہ سکتی ہے، تم کیسے خوش رہ سکتے ہو؟ تو وہ اریان نے غصے میں سے کہا کہ یہ مجھ سے سچی محبت کرتی ہے، یہ ایسی بھی ہے، یہ ٹھیک ہے اور میرے بچے کی ماں ہے، بچے کو اپنے خون سے سینچا اور مجھے باپ بنایا، اس کی جوتی بھی تمہاری اس چھوٹی اناج سے 1000 گنا بہتر ہے۔ سمیرہ کا چہرہ غصے میں شرمندگی سے سرخ ہو گیا۔ اریان تم اس معمولی لڑکی کے لیے مجھے ٹھکرا رہے ہو، تم بہت پچھتاؤ گے، مجھے ایسی کسی بات کا پچھتاوا نہیں ہے سمیرہ۔ اریان نے اپنی جیب سے قلم نکالا اور ڈائننگ روم کی میز پر رکھی کھلا اور طلحہ کے کاغذات کو اٹھائے۔ اس نے بغیر ایک لمحہ گوائے کاغذات پر اپنے دستخط کر دیے اور کاغذات سمیرہ کے منہ پر دے مارے۔ میں تمہیں طلاق دیتا ہوں سمیرہ، تم میری زندگی سے ہمیشہ کے لیے آزاد ہو۔ سمیرہ کی آنکھیں پھٹی رہ گئی، اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ جو اریان کبھی اس کے اشاروں پر ناچتا تھا، جس نے اتنی بے دردی سے اسے ٹھکرا دیا، وہ پاؤں پٹکتے ہوئے ذلیل ہو کر وہاں سے چلی گئی۔ اریان نے ایک لمبا اور پرسکون سانس لیا۔ اس کے ماں باپ بھی کمل سے سب دیکھ رہے تھے اور اب اندازہ ہو چکا تھا کہ ان کے بیٹے کی حقیقی خوشی زویا اور اس کی بیٹی میں ہے۔ اریان بھونک کر زویا کی طرف بڑھا، زویا کی آنکھوں سے خوشی اور بے یقینی کے آنسو بہہ رہے تھے۔ اریان نے زویا کے پاس جا کر اس کا ہاتھ تھاما اور اس کی گود میں موجود ننھی بیٹی کے چہرے کو چوما۔ اریان نے زویا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر انتہائی محبت اور عقیدت سے کہا، تم ہی میری پہلی